28 रजब को जो काफिला मदीने से चला वो 2 मुहर्रम को करबला आया। हुसैन ने बनी असद के कबीले से करबला की ज़मीन को ख़रीदा और ये वसीयत की कि देखो मेरी बात, जब मेरे ज़ायरीन यहाँ आए तो उनसे बड़ी मोहब्बत का सलूक करना। जब मेरे अज़ादार आए, मेरे ज़व्वार आए, उन्हें 3 दिन कम अज़ कम अपना मेहमानी बनाए। और जब हम यहाँ कत्ल कर दिए जाएँ तो हमारी लाशों को दफन। रावी ने लिखा कि 11 मुहर्रम का दिन किस तरह से गुजरा ये अली की बेटी जाने, बिखरी हुई लाशें जाने, करबला जाने, सैयद सज्जाद। 12वीं मुहर्रम की सुबह नमदार हुई। कोई आया हाथों में हथकड़ी लेकर आया, कोई आया गले में तौक लेकर आया, कोई आया बीड़ियाँ लेकर आया, कोई आया जंजीरों का लंगर लाया, कोई आया जिसने बीवियों के हाथों में रसन बांधी। इस आलम में बिन कुजावे के ऊँटों पर बीवियों को सवार किया गया और काफिले को मक्तल से गुजारा गया। ऐसे गुजारा गया कि हर बीवी अपने वारिस की लाश देखकर तड़प कर रह गई। अज़ादारों, एक मर्तबा तमाम बीवियों ने अपने आप को ऊँटों से गिरा दिया। उम्मे फरवा कासिम की लाश पर, उम्मे लैला अली अकबर की लाश पर, उम्मे रबाब अली असगर की उस लाश को संभाले हुए जिसका सर माँ की आंखों के सामने काटा गया। ज़ैनब भाई की लाशें पर आई। अज़ादारों, रिवायत के जुमले ये है कि बहुत देर जब बीवियाँ अपने प्यारों को रो चुकी तो एक मर्तबा शिमर मलाऊन आगे बढ़ा और आगे बढ़कर कहने लगा, सैयद सज्जाद, बीवियों से कहो नाकों पर सवार हो जाए, हमें शाम से पहले कूफे पहुँचना है। अज़ादारों, तमाम बीवियाँ नाकों पर सवार हो गई, सारी बीवियाँ नाकों पर सवार हो गई। एक मर्तबा शिवर ने देखा कि एक छोटी सी बच्ची है, हुसैन की लाश के करीब बैठी है, जले हुए दामन में लाश के कुछ टुकड़े जमा किए, सीने से लिपटाए हुए कहती है, बाबा देखिए आपने जो गौहर पहनाए थे जालिमों ने छीन लिए। बाबा देखिए मेरे दामन में आग लगी। बाबा देखिए मेरे रुखसारों पर तमाचे लगाए। बाबा जिन रुखसारों को आप चूमते थे, आप प्यार करते थे, बाबा शिवर ने तमाचे मार मार के रुखसार नीले कर दिए। अज़ादारों, बस एक मर्तबा शिवर मलाऊन आगे बढ़ा, क्या सैयद सज्जाद, बहन से कहो नागे पर सवार हो जाए वरना ताजियाने लगाऊंगा। मेरा चौथा इमाम हथकड़ियाँ बेड़ियाँ संभाले हुए बहन के करीब आया। कहा, सकीना, हमारी मंजिल कुछ और है, हमारी मंजिल कुछ और है। बच्ची कहती है, भैया शिव से कहो इतने कैदी तो लेकर जा रहा है, अगर एक 4 बरस की बच्ची को छोड़ देगा तो क्या बिगड़ जाएगा। शिविर पास आया, भाई बहन की गुफ्तगू सुन रहा था ना, पास आया, आकर सवाल किया, सकीना यहाँ रुकर क्या करोगी। कहा, मैंने बचपन में बाबा से अबाज़र सहाबी पैगम्बर का वाक़या सुना था, जब सहरा में उनका इंतकाल हुआ था, उनके हमरा उनकी बेटी के सिवा कोई नहीं था। जब इंतकाल हो गया, वो बच्ची शाहरा पर सहरा की जाकर बैठ गई थी। उधर से काफिला गुजरा था, उसने काफिले वालों को रोक कर सवाल किया था, तुम में कोई मुसलमान है तो मेरे साथ चलकर, नबी के सहाबी का सहरा में इंतकाल हो गया है, उसकी लाश को गुस्ल कफन दे दो, उसकी लाश को दफन कर दो। ऐ शिविर, जब तू असीरों का काफिला लेकर चला जाएगा, मैं करबला की शाहरा पर जाकर बैठ जाऊंगी। कोई काफिला गुजरेगा, मैं काफिले वालों से कहूंगी, मोहम्मद का लवाशा करबला के सहरा में कत्ल कर दिया गया, तुम में कोई मुसलमान है तो मेरे साथ चलकर उसकी लाश को दफन कर दो। अज़ादारों, रावी लिखता है, सकीना ने ये कहा ना, शिविर का हाथ फिजा में बुलंद हुआ, शिविर का हाथ फिजा में बुलंद हुआ। रावी कहता है, मैंने देखा 4 बरस की बच्ची का रुखसार छोटा था, शिविर का हाथ बड़ा था। जब पूरी ताकत से शिविर ने तमाचा सकीना के रुखसार पर लगाया, एक मर्तबा कोहरा के बच्ची बाप के लाशे पर गिरी, दरिया का रुख करके आवाज दी, चचा पास आइए, शिविर तमाचे लगा रहा।
شبر تماچے لگا رہا ہے۔ الغرض سکینہ کو ناقے پر سوار کیا، ناقے پر سوار کیا، اسیروں کا قافلہ کربلا سے روانہ ہو گیا۔ بہت دیر ہو گئی، بہت دیر ہو گئی، کربلا کے بن میں سناٹا ہے، خاموشی ہے۔ بنی اسد کے لوگ گھروں سے نکلے، بنی اسد کے لوگ گھروں سے نکلے، دیکھا کہ چاروں طرف لاشیں ہی لاشیں بکھری ہوئی ہیں، کہیں پامال لاشیں ہیں، کہیں بے کے لاشیں پڑے ہوئے ہیں۔ ایک مرتبہ حیرت سے کبھی لاشوں کو دیکھتے تھے، کبھی ایک دوسرے کو دیکھتے تھے، کہا کیسے پہچانے، ارے کیسے پہچانے، اس میں سے زہرا کا لال کون سا ہے، اس میں علی اکبر کی لاش کون سی ہے، اس میں قاسم کا لاشا کون سا ہے، اس میں عباس کا جنازہ کون سا ہے۔ جب کچھ سمجھ میں نہ آیا نا، ایک مرتبہ دیکھا کہ کوفے کی جانب سے غبار اٹھنا شروع ہوا۔ یہ ڈر کر چھوٹے چھوٹے ٹیلوں کے پیچھے چھپ گئے، دیکھا کہ غبار مقتل کے درمیان آ کر رکا، کوئی گھوڑے سوار ہے۔ جب غبار چھٹا نا تو دیکھا کہ کوئی گھوڑے سوار آیا ہے، کوئی گھوڑے سوار آیا ہے، آ کر آواز دیتا ہے بنی اسد کے لوگوں گھبراؤ نہیں، میں تمہاری مدد کے لیے آیا ہوں، میں تمہاری مدد کے لیے آیا ہوں۔ عزاداروں بنی اسد کے لوگوں نے ہمت تھامی، ہمت باندھی اور ایک مرتبہ نکل کے ٹیلوں سے باہر آئے۔ کہا آپ کون ہے؟ کہا نا علی ابن الحسین، میں علی ابن الحسین ہوں، میں علی ابن الحسین ہوں۔ ارے تم لاشوں کو دفن کرنے کے لیے پریشان ہو نا، تم جاننا چاہتے ہو کون سی لاش کس کی ہے، آؤ میں تمہیں بتاؤں۔ ایک پامال لاشے کے قریب آئے، کہا دیکھو یہ جو پامال لاشا ہے، یہ جو لاشا مسلح کر دیا گیا ہے، جس لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کربلا کی زمین میں بکھرے ہوئے ہیں، یہ کوئی اور نہیں میرے بابا کا لاشا ہے، میرے مظلوم بابا کا لاشا ہے۔ عزاداروں ایک ایک لاش کی شناخت کرائی، ایک قبر تیار کرائی، حسین کے لیے قبر تیار ہوئی۔ لاش کے ٹکڑے جمع کیے، سید سجاد نے لاش کے ٹکڑے جمع کیے، لاش کے ٹکڑے جمع کر کے قبر کے حوالے کیے۔ حسین کے پہلو میں ایک اور قبر تیار ہوئی، کہا یہاں ایک اور قبر تیار کرو۔ آقا یہ کس کی قبر ہے؟ کہا یہ میرے بھائی علی اکبر کی قبر ہے۔ یہ قبر میرے بھائی علی اکبر کی قبر ہے، خدا کسی بھائی پر یہ وقت لے کر نہ آئے۔ ایک مرتبہ راوی نے لکھا کہ علی اکبر کی لاش کو قبر میں لٹا کر میرا چوتھا امام لاش کو سینے سے لگا کر کہتا ہے بھیا علی اکبر تمہارا امتحان تو آسان تھا، بابا کے ساتھ تم نے جام شہادت نوش کر لیا۔ علی اکبر آؤ دیکھو کربلا سے کوفے اور کوفے سے شام کا منظر، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں، پیروں میں بیڑیاں ہیں، پیچھے پیچھے ناکوں پر سر برہنا رسن بستہ محمد کی نواسیاں، علی و فاطمہ کی بیٹیاں ہیں، آگے آگے منادی آواز دے رہا ہے آؤ فاطمہ کی بہو بیٹیوں کا تماشا۔